नावल मेरा महरम इश्क किस्त नंबर 84 मुसन्फ़ा महर नूर। आखिरी किस्त इख्तिताम या एक नया आगाज़। इस वक्त फ़रियाल लाउंज में बैठी हुई थी और नन्ही सी रानिया को अपने हाथों में पकड़ा हुआ था। जब संजीदा सा शावीज़ लाउंज में दाखिल हुआ, सीधा फ़रियाल के पास आया। फ़रियाल ने हैरत से चेहरा उठाकर उसे देखा। वो काफ़ी संजीदा था। फ़रियाल, आपसे मिलने कोई आया है? फ़रियाल कुछ उलझी। भला हवेली में उससे मिलने कौन आ सकता था? इसके तो तमाम अपने यहीं थे। कौन आया है? उसने देखा शावेज़ निगाहें चुरा रहा था। आप खुद ही चल कर देख लें तो ज़्यादा बेहतर है। फ़रियाल मज़ीद उलझ गई। एक नज़र अपने हाथों में मौजूद रानिया को देखा। शावेज़ जैसे उसकी आंखों में छुपे सवाल को पड़ गया। आगे बढ़कर रानिया को पकड़ लिया। फ़रियाल बिना कुछ कहे उसकी तकलीद में चलने लगी। शावेज़ उसे लेकर मर्दान खाने में आया। फ़रियाल ने अपना दुपट्टा सर पर ओढ़ लिया। मर्दान खाना सारा खाली था, बस वहाँ दो लोग थे। जैसे ही फ़रियाल की नज़र इन दोनों पर पड़ी, उसे लगा किसी ने जिस्म से जान निकाल दी हो। उसका चेहरा हद से ज़्यादा सफ़ेद पड़ा। वह खौफज़दा होती कदम पीछे ले गई। उसने इतनी ही बेयकीनी से शावेज़ की तरफ देखा, जो आंखें ही आंखों से उसे अपने होने का एहसास दिला रहा था। यास्सी ने आगे बढ़ने की कोशिश की, मगर फ़रियाल फ़ौरन शावेज़ के पीछे हो गई। अपने शौहर के पीछे उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हुआ। फ़री, उसने प्यार से पुकारा। अक्सर वो फ़रियाल को फ़री पुकारता था। फ़रियाल की आंखें पल भर में नम हुईं। शावेज़, ये यहाँ क्यों आए हैं? इन्हें कहें चले जाएं यहाँ से, और इधर दें मेरी बेटी को। मैं अपनी बच्ची को इनके साए में भी दूर रखूँगी। वो हवास बाख्ता होती रानिया को अपने सीने से लगाकर फ़ौरन वहाँ से निकल गई। मैं बात करता हूँ। वो यासर को हौसला देता फ़रियाल के पीछे ही बाहर निकला। यासर शिकस्तगी से वहीं चक्कर काटने लगा। एक वक्त था उसकी यही बहन उस पर जान छिड़कती थी। उनकी बॉन्डिंग कितनी गहरी थी, फिर कब इतनी दूरियाँ आ गई उसे पता भी न चला। उसने एक अफसोस भरी नज़र कुर्सी पर बैठी रिदा पर डाली, जो सर झुकाकर शर्मिंदा बैठी आंसू बहा रही थी। यकीनन इंसान के किए गए बदलाए उसे इस दुनिया में ही मिल जाता है। जो जैसा करता है वैसा ही भरता है। वो लाउंज में दाखिल हुआ। फ़िलहाल खौफज़दा सी सुकड़ी सिमटी सोफ़े पर बैठी थी। अपने सीने से रानिया को लगा रखा था। बदकिरदार का लफ्ज़ किसी गाली की तरह कानों के पर्दे पर फाड़ता हुआ महसूस हो रहा था। इसकी आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। 3 साल बाद उसके भाई को याद आ गया कि उसकी कोई बहन भी है। उसने कितनी तकलीफ़ें देखीं, तब कहाँ था उसका भाई? और आज उसके सामने आकर अगर ये समझता है कि फ़िलहाल उसे माफ़ कर देगी, वो सब भूलकर उसके गले लग जाएगी, तो इतनी आसानी से वो अपनी तकलीफ़ें नहीं भूल सकती थी। मशल उसके पास आकर बैठी। फ़रियाल, क्या हुआ मेरी जान? रो क्यों रही हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? उसे इस तरह रोता देखकर मशल के चेहरे पर दुख के तासुरात उभरे। वो कुछ भी कहने के काबिल न रही। शावेज़ उसके सामने घुटनों के बल बैठा। मशल ने रानिया को उसके बाहों से पकड़कर अपने सीने से लगा लिया। जो कुछ भी हुआ मैं जानता हूँ। वो सब आपके लिए बहुत तकलीफ़दा था, मगर वो यहाँ अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने आया है। एक बार उसे सुन लें, और माफ़ करने से बड़ा ज़रफ़ कोई नहीं। उसने नरमी से फ़रियाल के हाथ अपने हाथों में लिए। फ़रियाल ने बेयकीनी से शावेज़ को देखा। ये बात आप कह रहे हैं? मैं कैसे भूल जाऊँ? मेरे अपने सगे भाई ने मेरे किरदार पर बहतान लगाया था। मेरी अपनी सगी भाभी ने मेरी इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखेर दी थीं। मेरे अंदर इतना ज़र्फ़ नहीं कि इस शख्स को माफ़ कर सकूँ। वो नफ़ी में सर हिलाती अपने हाथ शावेज़ के हाथों से निकाल गई। माजी के सारे दुख दर्द आंखों के सामने लहराने लगे थे। तकलीफ़ की शदीद लहर जिस्म और रूह में उतर गई थी। शावेज़ और मशल की नज़रें मिलीं। दोनों की आंखों में दुख और बेबसी थी। उन्होंने अपने किए का बदला काफ़ी कुछ खोकर चुका दिया है। आपकी भाभी, वो कभी माँ नहीं बन सकती। वो औलाद की नेमत से महरूम है। आपका भाई, वो अपनी बीवी की सारी सच्चाई जान चुका है। कुछ दिन पहले इन दोनों पर जानलेवा हमला हुआ है। उनके बिजनेस ट्रैवल्स ने ना सिर्फ उन्हें मारने की कोशिश की, उनके बिजनेस को भी तकरीबन तबाह कर दिया है। वो जान गए हैं कि ये सब आपके साथ किए का बदला है, जो खुदा ने खुद इंसाफ कर लिया है। फ़रियाल का पत्थर दिल पल भर में मोम हुआ। अपने भाई की तकलीफ़ का सुनकर ये बहन पिघलती हुई मोम का ढेर बन गई। वो इश्क जो आंखों की बाढ़ पर रुक गए थे, वो एक बार फिर से पल पल बहने लगे। क्या माफ़ करना इतना आसान है? मेरी हर तकलीफ़ और हर ज़ख्म भर जाएगा? उसने टूटे बिखरे लहजे में दरियाफ्त किया। शावेज़ ने उसके आंसू अपने हाथों से साफ किए। आपकी हर तकलीफ़ पर मरहम रखने के लिए, आपके हर ज़ख्म को भरने के लिए मैं हूँ ना। मेरी मोहब्बत है, मैं आपकी सारी तकलीफ़ें ख़त्म कर दूँगा। अल्फाज नहीं थे, वो अमृत थे, जो मुर्दा इंसान के जिस्म में डाल दी गई। वो फ़रियाल से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, या शायद इश्क करता था, मगर वो हर वक्त अपने लबों से इस बात का इजहार नहीं करता था। मगर अपने हर अमल से वो साबित करता था कि फ़रियाल उसके लिए कितनी ख़ास है।
فریال کو تو وہ پلکوں پر بٹھا کر رکھتا تھا۔ وہ اپنے سارے آنسو صاف کرتی اٹھی۔ شاویز بھی زمین سے اٹھ گیا، دوپٹہ سیٹ کرتی سپاٹ چہرے کے ساتھ وہ دوبارہ میدان خانے کی طرف بڑھی۔ یاسر نے بےتابی سے آگے بڑھنا چاہا مگر وہ ہاتھ کے اشارے سے ہی روک گئی۔ باپ کے بعد ایک لڑکی کو اپنے بھائی پر مان ہوتا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے گا، اس پر آنے والی مصیبت کو اس سے دور کرے گا، اس کی ڈھال بن کر کھڑا ہو جائے گا۔ مگر آپ نے کیا کیا؟ اپنی بہن کے کردار پر سوال اٹھایا۔ آپ تو میرے بیسٹ فرینڈ تھے، میرے بارے میں سب جانتے تھے، پھر کیسے اتنا بڑا الزام لگا دیا؟ کیا بھائی ایسے ہوتے ہیں؟ جذبات بدلے تھے، وقت بدلا تھا، حالات بدلے تھے۔ سالوں پہلے جو سوال اس نے شاویز سے کیا تھا اپنی دوست زویا کے لیے، آج وہی سوال وہ اپنے بھائی سے کر رہی تھی۔ دیکھیں اس شخص کو، اس نے انگلی سے شاویز کی طرف اشارہ کیا۔ یہ ایک بہترین بھائی ہے، یہ ایک بہترین شوہر ہے، اور میں جانتی ہوں کل کو ایک بہترین باپ بنیں گے۔ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ میں شاویز شاہ کی بیوی ہوں۔ ان الفاظ نے شاویز شاہ کے اندر تک سرور پہنچا دیا۔ اس کا سیر و خون بڑھ گیا تھا۔ اس کی بیوی کو اس پر کتنا مان اور بھروسہ تھا۔ دل کے کونے کونے میں سکون اترا، آنکھوں میں نمی چمکی، اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، لہجہ مضبوط تھا، آواز گیلی تھی۔ یاسر شرمندگی سے سر جھکا گیا۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، یہ آپ کے لیے اپنے اعمال ہیں بھابھی، ایک فیک پریگننسی رپورٹ لا کر رکھ دی تھی نا میری، خدا نے آپ کو وہ حق ہی نہیں دیا کہ آپ کی وہ سچی رپورٹ بھی آ سکے۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے۔ خیر، میں یہاں آپ دونوں پر کوئی تانے بازی کرنے نہیں آئی، میں آپ کو معاف کرتی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں اپنی ہر درد اور تکلیف بھول گئی۔ مجھے ٹھیک ہونے کے لیے وقت چاہیے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ دوبارہ مجھ سے کوئی رابطہ مت کیجیے گا۔ میں یہی سمجھوں گی کہ ماں باپ کے ساتھ بھائی بھی مر چکا۔ اس کے آخری الفاظ روح تک کو گھائل کر گئے۔ یاسر نے نم آنکھوں کے ساتھ نفی میں سر ہلایا۔ جانتے ہیں اصل تکلیف وہ نہیں ہوتی جو غیر دیں، اصل تکلیف تو وہ ہوتی ہے جو اپنے دیں۔ آپ پر جان چھڑکتے والے رشتے جب آپ کے مخالف ہو جائیں تو یہاں اس دل میں ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ دل چاہتا ہے انسان زمین کھود کر خود قبر میں اتر جائے۔ وہ تکلیف دن رات مارتی ہے۔ اٹ ہرٹس۔ وہ روتے ہوئے پیچھے قدم لیتی جا رہی تھی۔ جب مان ٹوٹتا ہے نا تو اس کی کھرچیاں دل کو لہو لہان کر دیتی ہیں۔ اتنا ہی نہیں، آنکھوں میں چپ کر وہ انسان کو زخمی کر دیتی ہیں۔ یہ جو کہتے ہیں نا کہ آخر میں جس نے جو غلط کیا اسے غلطی کا احساس ہوا تو معاف کر دو اور گلے لگا کر رو لو، ایسا نہیں ہوتا۔ معاف کرنے کے لیے اس ٹوٹے ہوئے دل کی کرچیاں جوڑنی پڑتی ہیں۔ یہ کوئی کہانی نہیں ہے کہ سب کچھ بھول کر میں آپ کے ساتھ پہلے جیسی ہو جاؤں، یہ تلخ حقیقت ہے۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے۔ مگر پھر بھی میں نے اپنے مرے ہوئے ماں باپ کی خاطر آپ کو معاف کیا، ہو سکے تو اب کبھی میرے سامنے مت آئیے گا۔ آخری الفاظ کہہ کر وہ میدان خانے سے نکل گئی۔ ہر بہن مشل شاہ جیسا ظرف نہیں رکھتی کہ بھائی کو معاف کر کے پہلے جیسی ہو جائے، نہ ہی ہر بھائی شاویز شاہ جیسا نرم دل ہوتا ہے۔ کچھ غلطیوں کی سزا انسان کو ساری زندگی برداشت کرنی ہی پڑتی ہے۔ وہ پچھلے گارڈن میں آ کر گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھی اور پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع ہو گئی۔ آج ہر ایک تکلیف تازہ ہوئی تھی، آج زخم پھر سے کریدا گیا تھا۔ شاویز اس کے پاس آیا اور گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں ہوں نا، آپ پلیز اس طرح روئیں مت، مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ نرمی سے الفاظ ادا کیے اس نے فریال کو ماتھے پر لب رکھے، پھر اپنے ہاتھوں سے فریال کے آنسو صاف کیے۔ فریال کو ایک دم سے سکون اور تحفظ کا احساس ہونے لگا۔ یہ شخص اس کی زندگی میں تھا، اس سے زیادہ سکون اسے کسی دوسری چیز سے نہیں مل سکتا تھا۔ 7 سال بعد وقت کا کام ہے گزرنا اور وقت اپنے پنکھ پھیلائے اڑی جا رہا تھا۔ وقت کا کام ہے گزرنا اور وقت اپنے پنکھ پھیلائے اڑی جا رہا تھا۔ اسی طرح حویلی کی خوشیاں بھی گزر رہی تھیں۔ ان 7 سالوں میں کافی کچھ بدل گیا تھا۔ آغا جان کی موت ہو چکی تھی، وہیں بہت ساری نئی زندگیوں کے فیصلے ہونے والے تھے، بہت سارے نئے نصیب جڑنے والے تھے۔ کس کا نصیب کس سے جڑنا تھا یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا۔ مگر کیا حویلی کی سب بیٹیوں کے حصے میں خوشیاں آئیں گی یا وہ سب بھی اپنی اپنی ماؤں کی طرح تکلیفوں اور آزمائشوں سے گزرنے والی تھیں؟ اس نے کمرے کے دروازے پر دستک دی۔ 2 منٹ بعد اجازت ملی۔ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو سامنے ہی بیڈ کے کنارے پر اسلام شاہ بیٹھا تھا، تو وہیں دوسری طرف مشل ڈریسنگ کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ واپس پلٹی، مسکرا کر اپنے جانے عزیز بچے کو دیکھا۔ آنی، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ وہ سیدھا مدعے پر آیا۔ کیسی بات؟ مشل نے اسے اسکین کرنے والی نظروں سے دیکھا۔ اس نے مشل کا ہاتھ پکڑا اور اسے اسلام کے پاس بیڈ پر لا کر بٹھایا۔ مجھے آپ دونوں سے بہت ضروری بات کرنی ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ اسلام اور مشل نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر لالمی سے کندھے اچکا کر رہ گئے۔ وہ ان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا، دونوں کا ایک ایک ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ نڈر تھا، ہر بات پورے کانفیڈنس کے ساتھ سامنے والے کے منہ پر کہنی جانتا تھا۔
जैसा कि आप दोनों को पता है 2 दिन बाद मेरा 18वां जन्मदिन आ रहा है और इस बार मैं आप सबसे अपनी ज़िंदगी की सबसे ख़ास चीज़ चाहता हूँ। मुझे इस बार सबसे अनमोल गिफ्ट चाहिए, प्लीज़ मना मत कीजिएगा। असलाम ने अब उसे घूर कर देखा। बेटा, जो भी बात है ज़रा साफ-साफ करने का एहसान करोगे? उसने अब तंज़ किया था। ज़ुहान के दाँत निकले। क्यों नहीं बड़े बाबा, मैं चाहता हूँ कि 2 दिन बाद मेरी 18वीं बर्थडे पर मेरा नया सा निकाह करवा दिया जाए। उसका लहजा मजबूत था, सुनहरी आंखों में चमक थी। एक पल के लिए कमरे में सन्नाटा सा छा गया। और मैं ऐसा क्यों करूँगा? असलाम ने संजीदगी से सवाल किया। और आप ऐसा क्यों नहीं करेंगे? उसने भी कड़े तेवर के साथ पूछा। सुनहरी आंखों में अब सुर्खी उतरने लगी थी। आपने ही तो कहा था जब वो थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो इसे हमेशा के लिए मुझे दे देंगे, तो अब आपको इसे मेरा बनाना ही होगा। इस्लाम ने दिलचस्पी से उसके चेहरे के ज़ाविये देखे। मशल शाह खामोश होकर रह गई। वो जानती थी अना के मामले में इस्लाम शाह जो चाहेगा वही होगा। कम ऑन जहान, वो 11-12 साल पुरानी बात है। तब तुम छोटे थे, तुम्हें बहलाने के लिए कह दिया था। भूल जाओ इस बात को। इस्लाम ने हल्के फुल्के अंदाज में बात को उड़ाया। जहान ने बेयकीनी से उन्हें देखा। आपके लिए यह सब मजाक होगा, मेरे लिए वो मेरा इश्क है। उसका लहजा अब कुछ सख्त हो रहा था। अच्छा चलो, कोई एक वजह बताओ, मैं अपनी बेटी तुम्हें ही क्यों दूँ? इस सवाल से ज़ुहान काफ़ी महज़ूज़ हुआ था। उसके चेहरे पर भी सुकून के तासुरात नुमायाँ हुए। वो इसलिए क्योंकि मेरे लिए वो इतनी ही ख़ास है जितनी इस्लाम शाह के लिए मशल शाह है। और दूसरी बात, मैं जानता हूँ कि हर बाप यही चाहता है कि उसकी बेटी की ज़िंदगी में ऐसा शख्स आए जो इससे ज़्यादा उसकी बेटी को चाहे। तो आई प्रॉमिस बड़े बाबा, मैं इसे अपने सर का ताज बना कर रखूँगा। प्लीज़ उसे मेरा बना दें। लहजा इसका मजबूत था मगर अपने ताया के सामने उनकी बेटी का हाथ मांग रहा था, इसलिए कुछ आजी से बात कर रहा था। सुहाना अभी वो 12 साल की भी नहीं हुई। मशल ने दरमियान में लुकमा दिया। तो मैं अभी सिर्फ निकाह ही चाहता हूँ। उसका जवाब दो बदू था मगर वो एक माँ थी और माँ के दिल में हौल पड़ने लगे। वो छोटी है। उसने एक और कमज़ोर सी दलील दी। और प्लीज़ आनी, आपका और बड़े पापा का निकाह भी 7 साल का एज डिफरेंस है। आपका निकाह तो 1 साल की उम्र में हो गया था। मशल ने उससे खफकी से घूरा। वो जैसे उसकी आंखों में खफकी देखकर समझ गया और अपनी बात की वजाहत करने लगा। मेरा मतलब था कि देखें, आप एक आइडियल कपल हैं। सारी हवेली में आपसे बेस्ट कोई जोड़ी नहीं। तो हम भी एक साथ खुश रहेंगे। और ट्रस्ट मी आनी, मैं आपकी बेटी को अपने इस दिल की सबसे ऊंची मसनद पर बिठा कर रखूँगा। कभी उससे कोई तकलीफ़ नहीं दूंगा। और ये आपको ज़ुबान देता है। उसकी सुनहरी आंखों में मान था, इश्क था, उम्मीद थी, मजबूती थी। उसने संजीदगी से इस्लाम को देखा जिसकी आंखों में कोई मसवत जवाब नज़र नहीं आ रहा था। तुम अभी पढ़ रहे हो, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी जब जब तुम कोई जॉब नहीं होगी तब मुझे गौर करना चाहिए? इस्लाम ने मुस्कुराहट बहुत मुश्किल से जब्त कर रखी थी। जहां ने मुठियाँ भेजकर अपना गुस्सा जब्त कर लिया। अभी तो मेरा इंटर कंप्लीट हुआ है, कुछ दिनों में रिजल्ट आएगा, फिर मैं यूनिवर्सिटी जाऊंगा। अगले 6 सालों में आप मुझे एक परफेक्ट जॉब के साथ देख सकेंगे। जब आपको अपनी बेटी का फ्यूचर सिक्योर लगे तब रुखसत कर दीजिएगा। निकाह मुझे अभी करवाना है तो मतलब है, इससे पीछे नहीं हटूंगा। वो ज़मीन से उठकर इस्लाम के पास कुछ झुका। एंड बिलीव मी, अगर आप राज़ी ना हुए तो इसे किडनैप करके ले जाऊंगा और वो अपनी खुशी से मेरे साथ जाएगी, क्योंकि निकाह तो अगले 48 घंटों बाद मुझे करना ही करना है। उसकी आंखों में जुनून नज़र आ रहा था। इस्लाम शाह जैसे महसूस हुआ था। मुझे धमकी दे रहे हो? क्या तुम्हें ये लगता है कि मेरे होते हुए मेरी इजाज़त के बगैर अपनी मर्ज़ी कर सकते हो? ज़ुहा ने नफ़ी में सर हिलाया मगर वो पुरसुकून था। धमकी नहीं दे रहा, हिकमत अमली बता रहा हूँ। और दूसरी बात, मैं तो चाहता हूँ आपकी रजामंदी से ये नेक फरीज़ा अंजाम पाया जाए, मगर मुझे ऐसे आसार नज़र नहीं आ रहे। सो आई विल मेक श्योर ऑफ इट कि अगले 2 दिन बाद वो अनाया इस्लाम शाह से अनाया जहान अहमद शाह होगी। वो ज़मीन से उठ खड़ा हुआ। मेरा आपसे ये वादा है कि ये होकर ही रहेगा, क्योंकि वो बचपन से सिर्फ मेरी मिल्कियत है। अब मुझे उससे अपना नाम देना है और मेरी मिल्कियत पर किसी की नज़र पड़े इससे पहले मुझे इतना हक चाहिए कि मैं उसकी हिफाजत कर सकूं। चलता हूँ, आपका जवाब लेने शाम को आऊँगा। वो कमरे से बाहर निकल गया। मशल ने संजीदगी से इस्लाम को देखा जो किसी गहरी सोच में गुम था। मशल ने उसके कंधे पर हाथ रखा। इस्लाम ने उसकी तरफ देखा तो दोनों की नज़रें मिलीं और रोशनी बिल्लियों आंखें 2 से 4 हुईं। वो काफ़ी फिक्रमंद नज़र आ रही थी। इस्लाम ने उसके माथे पर लब रखे और उसे अपने साथ लगा लिया। तुम क्यों परेशान हो रही हो? उसने मोहब्बत भरे लहजे में सवाल किया। तो क्या मुझे परेशान नहीं होना चाहिए? वह उसके सीने पर हाथ रखती खफकी से बोली थी। मेरे ख्याल में तो बिल्कुल नहीं। मशल ने बेयकीनी से चेहरा उठाकर उसे देखा।
तो आप क्या फ़ैसला करेंगे? असलाम मुस्कुराया कि उसके डिम्पल चमक उठे। फ़ैसला तो साफ़ है, तो हमें नहीं लगता कि इससे ज़्यादा हमारी अनाया को कोई चाह सकता है। अगर उससे ख़राश भी आ जाए तो वह सारी हवेली सर पर उठा लेता है। उसकी हिफाज़त अभी से ही करनी आती है, कल को वो अनाया का मज़बूत सहारा होगा। मुझे तो वो अपनी बेटी के लिहाज से बहुत पसंद है, तुम्हारा क्या ख़्याल है? मशल ने अपनी आंसू से लबरेज आंखों के साथ इस बात में सिर हिलाया। मेरे लिए वो राइम से भी बढ़कर है। आप अच्छे से जानते हैं कि मुझे कोई एतराज़ नहीं। इस्लाम दिलचस्पी से मुस्कुरा रहा था। तो फिर ये आंसू क्यों? उसने अपनी भीगी आंखें साफ की। बेटी की माँ हूँ, ये आंसू तो आएंगे। असलाम ने नफ़ी में सर हिलाया, फिर दोबारा उससे अपने साथ लगाया। इसी हवेली में रहेगी वो हमारी आंखों के सामने। चलो परेशान होना छोड़ दो, और मुझे लगता है ये निकाह का मुनासिब वक़्त है। हम दोनों जिस फील्ड में हैं इसमें हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। मौत कब आ जाए कोई पता नहीं, इसलिए बेहतर है कि हम अपने बच्चों को अभी से एक सिक्योर मुस्तकबिल देकर जाएं। इस्लाम शाह काफ़ी संजीदगी से बोला। मशल ने भी समझ कर इस बात में सर हिलाया। तो फिर क्या ख्याल है, जाकर इस नवाबजादे को खुशखबरी सुना दें? उसके लहजे में बला की शराह थी। मशल ने भी संजीदगी से सर हिलाया। वो सब कुछ अल्लाह पाक के सपोर्ट करके अब पुरसुकून हो गई थी। उनकी कहानी तो ख़त्म हो गई थी, अब इश्क की एक नई दास्तान लिखी जाने वाली थी। उसने दरवाज़ा नॉक किया। अंदर से इजाज़त मिलते वो अंदर दाखिल हुआ। 11.5 साला इनाया अपने बेड पर किताबें फैलाए बैठी पढ़ने में मसरूफ़ थी। जोहान की आंखों में इश्क उतर गया। बहुत खूबसूरत पिंक कलर की फ़्रॉक पहने अपने खूबसूरत काले बालों की चुटिया किए जो उसके कमर से कुछ ऊपर तक आ रहे थे। दुपट्टा गले में झूल रहा था। उसने पूरी आस्तीन की फ़्रॉक पहन रखी थी। सफ़ेद मलाई जैसा खूबसूरत चेहरा किताबों पर झुका हुआ था और उसकी ओशन ब्लू आंखें चमकती हुई मालूम हो रही थीं। जोहान मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा और उसके पास से बेड के किनारे पर बैठ गया। ये तुम क्या कर रही हो नीली बिल्ली? उसकी आवाज़ पर अनाया ने अपने सर किताबों से निकाला और एक संजीदा नज़र जोहान पर डाली। नज़र नहीं आ रहा, पढ़ाई कर रही हूँ। अभी जाएं यहाँ से, मैं बहुत बिज़ी हूँ। वैसे भी मुझे आपसे बात नहीं करनी, मैं बहुत नाराज़ हूँ। जोहान की मुस्कुराहट गहरी हुई। अच्छा चलो बताओ, क्यों नाराज़ हो? अनाया ने हैरत से उसे देखा। वह क्या शान बेनियाजी थी। आपको यही याद नहीं कि मैं क्यों नाराज़ हूँ? उसे तो गुस्सा ही आ गया। आप ना, उसने कुछ सख्त कहने के लिए मुंह खोला। बाहर में जाएं। वो गुस्से से रुख मोड़ गई। ओशन ब्लू आंखें पानी से भरने लगीं। अब जोहान की मुस्कुराहट गायब हुई। बारबी, इतनी सी बात पर रो क्यों रही हो? अच्छा यार, रोना तो बंद करो। ओके ठीक है, मैं पक्का प्रॉमिस करता हूँ इस बार डबल चॉकलेट ला कर दूंगा। इनाया के आंसू फौरन गायब हुए। चेहरे पर चमक उभरी। पक्का? उसने मुस्कुरा कर पूछा। उसके चेहरे पर हल्का सा डिम्पल पड़ा था। जोहान ने ज़ोर शोर से इस बात में सर हिलाया। ओके तो फिर मैं नाराज़ नहीं हूँ, मगर इस बार भी अगर नहीं लाए तो पक्की वाली नाराज़ हो जाऊँगी। वो जैसे तस्दीक चाह रही थी। जोहान ने दोबारा अच्छे बच्चे की तरह सर हिलाया तो वो खुलकर मुस्कुराई। अच्छा बारबी, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। वो संजीदा होता सीधा मुद्दे पर ही आया। इनाया ने गौर से उसका चेहरा देखा। ओके करें। वो इसके कुछ पास हुआ। देखो मैं चाहता हूँ कि हमारा निकाह हो जाए। तुम करोगी ना मुझसे निकाह? वो 18 साला टीनेजर खुद से 6.5 साल छोटी लड़की से ये सवाल पूछ रहा था। नया की ओशन ब्लू आंखों में हैरत उभरी। उसने बेयकीनी से जोहान को देखा। निकाह मतलब शादी? मगर मुझे अभी शादी नहीं करनी, मैं तो बहुत छोटी हूँ। उसने अपने चेहरे के जाविये बनाकर इतने क्यूट लहजे में बात कही कि जोहान के चेहरे पर मुस्कुराहटें बिखर गईं। उसने नफ़ी में सर हिलाया। अरे नहीं, शादी तो तुम्हारी तब होगी ना जब तुम बड़ी हो जाओगी, तब तुम मेरी दुल्हन बनोगी। उसने दोबारा आसान लफ्ज़ों में सवाल पूछा। अनाया की आंखों में मखसूस सी चमक उभरी। अगर आप सारी ज़िंदगी सिर्फ मेरे बेस्ट फ्रेंड रहेंगे तो ही बनूंगी। सोहा ने मुस्कुराहट दबाई। अगर तुम निकाह कर लोगी तो फिर तो सिर्फ तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड रहूँगा, लेकिन अगर तुमने मना कर दिया तो तुम जानती हो ना, कुछ दिनों बाद मैं यूनिवर्सिटी ज्वाइन करूँगा। वहाँ बहुत सारी खूबसूरत लड़कियाँ होंगी, कोई भी मुझे तुमसे छीन लेगी, फिर गिला मत करना। इनाया की ओशन ब्लू आंखें उदास हो गईं। आप मेरे साथ ऐसा करेंगे? उसने बेयकीनी से पूछा। इस बच्ची के लहजे में क्या नहीं था? शायद एतबार और मान टूट जाने की तकलीफ थी। जोहान के दिल को कुछ हुआ। नहीं, मैं तो सिर्फ हकीकत बता रहा हूँ। अगर चाहती हो कि मैं सिर्फ तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड रहूँ तो फिर कुछ स्पेशल भी तो करना पड़ेगा। और यकीन करो, निकाह के बाद मुझ पर सबसे ज़्यादा हक तुम्हारा हक होगा। अनाया कुछ देर उसे जांचती नज़रों से देखती रही, फिर धीरे से सर को उस बात में जुम्बिश थी। ओके। और उसके साथ जोहान के दिल में सुकून उतरा। ओके तो जब बड़े बाबा पूछें तो हाँ कहना। अनाया ने दोबारा सर को जुम्बिश दी और फिर वो खुलकर मुस्कुराई थी। जोहान अपने दिल की हालत काबू करता उठा बाहर निकल गया। इससे तो अपनी खुशी संभाली नहीं जा रही थी।
اور پھر قسمت نے ایک ساتھ بہت سے دل جوڑ دیے تھے۔ 2 دن میں حویلی میں اس بات پر مشورہ ہوا اور زوہان کی سالگرہ والے دن حویلی میں ایک نہیں 4 نکاح ہوئے تھے۔ زوہان کو عنایا کے ساتھ، رائم کا 7 سالہ رانیہ کے ساتھ، 10 سالہ ازغان کا 8 سالہ حنین کے ساتھ اور 8 سالہ اعلان کا ہانیہ کے ساتھ۔ انہوں نے یہ سب اس لیے کیا تاکہ کل کو کوئی بھی بچہ نامحرم کے عشق میں گرفتار ہو کر کسی گناہ کا مرتکب نہ بنے۔ یہ کہانی تو محرم عشق کی تھی اور پھر ان سب کی قسمت تو ایک ساتھ لکھ دی گئی تھی۔ وقت کا کام تھا گزرنا اور وقت گزر رہا تھا، مگر جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا ویسے ویسے مشل کو ایک مسئلہ بہت پریشان کر رہا تھا، اور وہ تھا ازغان شاہ۔ وہ سیڑھیوں کے دہانے پر کھڑی کوئی 5ویں آواز لگا چکی تھی۔ ہنا جلدی آ جاؤ، لیٹ ہو رہے ہیں۔ 18 سالہ عنایت شاہ کی آواز اب سارے لاؤنج میں گونج رہی تھی۔ بول بول کر گلا درد کرنے لگا۔ وہ کچن میں پانی پینے چلی گئی۔ اتنے میں لاؤنج میں ازغان داخل ہوا اور دوسری طرف سے وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتی دکھائی دی۔ وہ آدھی سیڑھیوں کے درمیان تھی جب اچانک اس کا پاؤں سلپ ہوا، مگر اس سے پہلے وہ لڑکھڑا کر سیڑھیوں سے گرتی۔ اس کا ہاتھ کسی کی مضبوط گرفت میں آیا۔ اس نے زور سے حنین کو کھینچا۔ حنین نے ڈرتے ہوئے آنکھیں بند کر لی، مگر جب خود کو محفوظ محسوس کیا تو آنکھیں کھول کر دیکھا۔ وہ اس سے کچھ فاصلے پر کھڑا تھا۔ حنین کے چہرے پر مسکراہٹ بکھرنے والی تھی، مگر اس سے پہلے ازغان کی کان جیسی سبز آنکھیں سرخی چھلکانے لگیں۔ کسی نے حنین کی مسکراہٹ نوچ ہی ڈالی تھی۔ اس نے ایک لمحے میں حنین کا ہاتھ جھٹک دیا۔ ایسے لگا جیسے اس کا ہاتھ پکڑتے اس نے ذلت کا احساس ہوا تھا۔ غصہ آنکھوں سے ابل ابل کر نکل رہا تھا۔ حنین نے آج بھی اس کی آنکھوں میں خود کے لیے بے رخی اور نفرت دیکھی۔ اس کا دل ٹوٹ گیا۔ آنکھوں میں نمی چمکی، حلق میں کوئی آنسو کا گولا اٹکا۔ اندھے ہو، دیکھ کر نہیں چل سکتی، یا پھر بہت شوق ہے اپنی ہڈیاں توڑوانے کا، یا یہ سب اٹریکشن پانے کے لیے کرتی ہو؟ وہ نہایت غصے سے کہتے ہوئے اوپر چلا گیا اور 15 سالہ حنین شاہ کا دل کسی نے بہت زوروں سے مسل دیا تھا۔ وہ آنسو جو پلکوں پر قید ہو گئے تھے اب پلکوں کی باڑ توڑ کر بہہ نکلے۔ وہ کیوں اٹریکشن حاصل کرنا چاہے گی؟ وہ تو اچھے سے جانتی تھی کہ وہ ازغان کے نکاح میں ہے۔ وہ ہمیشہ ایسا ہی کرتا تھا۔ حنین کو دیکھ کر تو اس کی آنکھیں صرف نفرت اور حقارت اگلتی تھیں۔ انا نے افسوس اور دکھ سے ازغان کا یہ رویہ دیکھا اور حنین کے لیے دل میں تکلیف ہوئی۔ ہنا، اس کی پکار پر وہ ہوش میں آئی اور اب احتیاط سے سیڑھیاں اترتی نیچے آئی۔ اس نے فوراً اپنے آنسو صاف کیے۔ چلیں، میرا پیپر ہے، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ حنین نے اس بات میں سر ہلایا۔ دونوں جلدی سے حویلی سے باہر نکل گئے۔ کچن میں کھڑی 2 بلیوں آنکھوں نے بھی یہ منظر دیکھا۔ کچھ گھنٹے بعد وہ لاؤنج میں ان سب کے ساتھ بیٹھی تھی۔ آپ نے نوٹ کیا ازغان حنین کے ساتھ کافی روڈ ہے؟ مشل نے سنجیدگی سے کہتے اسلام کو یہ بات بتائی۔ اسلام نے ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی جو کافی سنجیدہ تھی۔ پریشان مت ہو، بچے ہیں، وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں گے۔ مگر مشل نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، وہ اب اتنا بھی بچہ نہیں ہے، کچھ مہینوں میں وہ 18 کا ہو جائے گا۔ حنین کے ساتھ اس کا رویہ بہت برا ہے، اسے اپنے رشتے کا خیال ہونا چاہیے۔ مجھے تو اب یہ بات پریشان کر رہی ہے کہ کیا ہم نے ازغان اور حنین کا نکاح کر کے ٹھیک فیصلہ کیا، یا ہم نے اس معصوم کی زندگی تباہ کر دی؟ کچھ پل کے لیے تو اسلام کا دل بھی کانپا تھا۔ اللہ نہ کرے کیسی باتیں کر رہی ہو؟ مگر مشل کا سر اب بھی نفی میں ہلا۔ نہیں، یہ بات اتنی چھوٹی نہیں ہے۔ وہ جو 2 منٹ برداشت نہیں کرتا تو ساری زندگی کیسے برداشت کرے گا؟ ان کی ساری زندگی کا معاملہ ہے۔ حسل بھی خاموشی سے ان کی باتیں سن رہی تھی اور اب اسے اپنے بیٹے پر غصہ آ رہا تھا۔ رائم رانیہ کے ساتھ ٹھیک تو ہے، وہیں اعلان اور ہانیہ کی بھی اچھی بانڈنگ ہے، مگر ازغان تو انہیں ان کی شکل تک دیکھنے کا روادار نہیں۔ اگر وہ نظر بھی آ جائے تو اسے ڈانٹ کر نکل جاتا ہے۔ میں نے بہت بار اس کی آنکھوں میں تکلیف دیکھی ہے۔ وہ بھی کچی عمر میں ہے اور اس عمر میں تو لڑکیوں کے دل اگر ٹوٹ جائیں تو وہ ساری زندگی ہیل نہیں ہو سکتے۔ مشل کی بات بالکل ٹھیک تھی۔ اسلام نے بھی ہولے سے اس بات میں سر ہلایا۔ میں ازغان سے بات کروں گی۔ حسل کی بات پر مشل نے اس بات میں سر ہلایا، مگر اب بھی وہ کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے تو آج صبح کا منظر چل رہا تھا۔ اس کا غصہ کافی تیز ہے۔ پتہ ہے مجھے اس کے اندر دوسرا اسلام شاہ نظر آتا ہے اور حنین دوسری زویا قریشی۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتا اسلام شاہ کھل کر مسکرایا تھا۔ تو فکر مت کرو، ایک اور اسلام شاہ ہوگا اور ایک اور زویا قریشی کی زندگی میں آزمائشیں آئیں گی اور ان سب سے لڑ لیں گی۔ مشل نفی میں سر ہلا کر رہ گئی۔ آپ کے لیے یہ سب مذاق ہے؟ ایک اور زویا قریشی کی زندگی برباد ہوتی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے۔ وہ بحث ترک کرتی اٹھ گئی۔ حویلی پر رات اتر آئی تھی۔ وہ اپنے کمرے کے ٹیرس پر کھڑا مسکرا کر چاند کو دیکھ رہا تھا۔ انت الحیات، اس کی آنکھوں میں بہت خوبصورت چمک تھی۔ تم میری زندگی ہو۔ اس نے چاند کو چمکتے دیکھ کر سرگوشی کی۔ آنکھوں کے سامنے کسی کا خوبصورت چہرہ گھوم رہا تھا۔ تمہارا چہرہ ساری دنیا کے حسن سے مزین ہے۔ وہ خود سے باتیں کر رہا تھا، پھر اپنا ہاتھ ہوا میں لہرایا جہاں پنک کلر کا ایک ربن باندھا رکھا تھا۔ نین، تم میری ہو۔ میرا ازغان شاہ کی زندگی کا دار و مدار صرف تم پر ہے۔
اس نے مسکرا کر چاند کی روشنی میں وہ ربن سامنے کیا جس پر انگلش میں نین لکھا ہوا تھا، تو دوسری طرف اپنے کمرے کی کھڑکی میں بیٹھی حنین شاہ آنسوں سے بھیگی آنکھوں کے ساتھ چاند کو دیکھ رہی تھی۔ کیا میں اتنی بری ہوں؟ کیا مجھ سے نفرت کرتے ہیں؟ اسے چاند کو دیکھ کر سوال کیا۔ آنسو پلکوں کی بار توڑ کر بہتے جا رہے تھے۔ وہ معصوم تو صرف یہ جاننا چاہتی تھی کہ اس کی غلطی کیا ہے۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور مشل اندر داخل ہوئی۔ حنین نے اپنے آنسو صاف کیے۔ وہ مسکرا کر آگے بڑھی اور اس کے پاس آ کر کھڑی ہوئی۔ پھر اس کی جھولی میں موجود وہ فوٹو فریم اٹھا کر دیکھا۔ وہ اذغان اور حنین کے نکاح کی تصویر تھی۔ مشل نے گہری سانس لی۔ تمہیں پتہ ہے مجھے تمہارے اندر اپنا آپ نظر آتا ہے۔ میں بھی سالوں پہلے ایسی ہی ہوا کرتی تھی۔ حنین نے حیرت سے اس کا خوبصورت چہرہ دیکھا۔ وہ اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ جانتی ہو، اسلام شاہ ایسے ہی نہیں مل جاتا، اس کے لیے مشل شاہ بننا پڑتا ہے، اپنی حیثیت باور کروانی پڑتی ہے۔ تم جب تک خود سے ہی محبت نہیں کرو گی، کوئی دوسرا کیسے تم سے محبت کرے گا؟ حنین کی آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ مگر ہر کوئی آپ کی طرح مشل شاہ بن کر تو پیدا نہیں ہوتا بڑی ماما۔ اس کے لہجے میں دکھ تھا جسے مشل صاف محسوس کر سکتی تھی۔ ہر لڑکی اپنے اندر ایک مشل شاہ ہے۔ تم ابھی چھوٹی ہو، میری باتیں سمجھ نہیں لگیں گی، وقت گزرنے کے ساتھ سب کچھ سمجھ آنے لگے گا۔ خیر میں یہ بتانے آئی تھی کہ نینا آ رہی ہے، شاید تمہارا کمرہ شیئر کرے۔ حنین کی آنکھوں میں تکلیف ہی تکلیف آن ٹھہری۔ وہ نین کیوں آ رہی ہے؟ اس کا تو جیسے حلق تک کڑوا ہو گیا۔ بری بات ہے نا، وہ تمہاری خالہ کی بیٹی ہے، یہ اس کا ننیال ہے۔ رملہ کے مرنے کے بعد بھی اس کا اس حویلی سے رشتہ ختم نہیں ہو سکتا۔ اپنا موڈ ٹھیک رکھنا، کیونکہ تم اچھی بچی ہو۔ وہ نرمی سے اس کا گلا تھپ تھپا کر باہر نکل گئی۔ مگر حنین کی آنکھوں میں اب غصہ بھرنے لگا تھا۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ غسقان اور نین کی کتنی اچھی دوستی ہے، اور ان دونوں کو ساتھ دیکھ کر حنین شاہ کو کتنی تکلیف ہوگی یہ بیان سے باہر تھی۔ 16 سال پہلے بیٹی کی پیدائش پر رملہ کی موت ہو گئی تھی۔ نینا ارسل 16 سال کی تھی اور اکثر چھٹیوں میں وہ پاکستان آ جاتی تھی اور حویلی میں ہی اپنی چھٹیاں گزار کر جاتی تھی۔ کیا اب کوئی نیا طوفان تھا جو حنین کی زندگی میں آنے والا تھا، یا وہ اپنے محرم عشق کو حاصل کر لے گی؟ یہ تو ان کی کہانی میں پتہ چلے گا۔ وہ سیڑھیاں اترتی نیچے آئی۔ جب اس کے ہاتھ میں موجود موبائل فون بج اٹھا، اس نے موبائل کان سے لگایا۔ ہیلو مسز زوہان شاہ، کیسی ہو؟ اس کی خوبصورت آواز کانوں میں گونجی۔ عنایا کے حلق میں کوئی آنسوں کا گولا اٹکا تھا۔ وہ خاموش رہی۔ یار نیلی بلی، کچھ تو بولو، یہ سب کب تک چلے گا؟ 2 سال ہو گئے ہیں، میں نے تمہاری آواز نہیں سنی۔ اس کی آواز میں شکست شامل ہو گئی۔ عنایا نے غصے سے فون کاٹ دیا اور وہ تو بس بند فون کو دیکھ کر رہ گیا۔ 2 سال پہلے ہی زوہان لندن کی یونیورسٹی میں اپنی گریجویشن کرنے کے لیے گیا تھا۔ عنایا نے بہت روکنے کی کوشش کی۔ پلیز مت جائیں، میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گی؟ اس کی آنکھیں آنسوں سے بھر گئی تھیں۔ 22 سالہ زوہان شاہ اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ یار صرف 4 سال کی تو بات ہے، جلدی واپس آ جاؤں گا، پڑھائی کے لیے جا رہا ہوں۔ مگر عنایا نے غصے سے رخ موڑ لیا۔ اگر آپ گئے تو یاد رکھیے گا، کبھی آپ سے بات نہیں کروں گی، ترس جائیں گے میری آواز سننے کے لیے۔ 16 سالہ عنایا شاہ نے تو وعدہ کر لیا تھا اور وہ تو بس اس کا غصہ سمجھ کر چلا گیا، مگر اسے کہاں امید تھی کہ وہ واقعی اپنے وعدے کی پکی رہے گی۔ پچھلے 2 سال سے وہ 1000 بار فون کر چکا تھا۔ پہلے تو وہ فون ہی نہیں اٹھاتی تھی، مگر اب فون اٹھا لیتی تھی، اس کی آواز سن لیتی تھی، مگر ایک لفظ نہیں بولتی تھی کیونکہ وہ زوہان شاہ سے سخت ناراض تھی۔ دوسری طرف وہ فون کو گھور کر رہ گیا۔ کوئی بات نہیں، 2 سال ہی رہ گئے ہیں، مجھے واپس آنے دو، آ کر تمہارا علاج کروں گا۔ وہ بے بسی سے بڑبڑا کر رہ گیا۔ جانتا تھا وہ رو رہی ہوگی اور اتنی دور بیٹھا تھا، اس کے آنسو بھی صاف نہیں کر سکتا تھا۔ اسے اب خود پر غصہ آ رہا تھا۔ کیا ضرورت تھی اس وقت اس کی بات کو ہوا میں اڑانے کی؟ اسے راضی کر کے بھی تو آ سکتا تھا۔ اب 2 سال یہ سزا بھگت رہا تھا اور شاید مزید 2 سال بھی بھگتنی تھی۔ وہ سنجیدگی سے فون کال پر بات کر رہی تھی۔ کیپٹن مایا احمد، آپ کو ایک امپورٹنٹ مشن کے لیے بلایا جاتا ہے، میجر احمد کے ساتھ جلدی سے پہنچ جائیں۔ اس نے آرڈر کو فالو کیا۔ پھر 2 گھنٹے بعد وہ بلیک ہیل پہنے، بلیک جینز میں اس کے اوپر ہی بلیک ہوڈی پہنے، چہرہ ہوڈی سے کور کیے، ماسک لگائے، ہاتھ میں گن پکڑے وہ نزاکت سے چلتی حویلی سے نکلی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اسلام شاہ تھا، وہ بھی بلیک ہوڈی میں تھا جس پر ٹائیگر لکھا ہوا تھا۔ وہ آج بھی اتنی خوبصورت، سلم، سمارٹ اور جوان تھی، کہیں سے بھی وہ 2 بچوں کی ماں تو لگتی نہیں تھی، اور عمر بھی اس کی 25-30 سال کی لگ بھگ لگتی تھی۔ چہرہ اس کا آج بھی خوبصورت تھا۔ وہ جا چکے تھے ایک نئے مشن پر، اور اس طرح ان کی کہانی کا اختتام ہو چکا تھا، مگر نئی نسل کی کہانی ابھی باقی تھی، جس کے لیے یہ سیزن تو کم تھا، اس لیے آئے گا اگلا سیزن، پھر پتہ چلے گا کہ کس کی قسمت کے دھاگے کس کے ساتھ جڑے ہیں، ان کی کہانی کا اختتام ہوا ہے، ان کے زندگی کا نہیں۔ بہت جلد ملیں گے ایک نئے آغاز کے ساتھ۔ شکریہ، ختم شد۔